नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ अलहम्रा आर्ट्स कौंसिल लाहौर में पंजाबी कल्चर डे की रंगारंग तकरीब का इनकाद किया गया, जिसमें शोबिस, अदब और सकाफत से वाबस्ता मुतअद्दिद शख्सियात ने शिरकत की और पंजाब की सकाफत को भरपूर खराजे तहसीन पेश किया। अदाकारा रेशम ने समाजी राब्ते की वेबसाइट इंस्टाग्राम अकाउंट पर हाल ही में मुनक्किद होने वाली पंजाबी कल्चर डे की मरकजी तकरीब के दौरान ली गई तस्वीर शेयर की। अदाकारा रेशम ने कैप्शन में लिखा कि पंजाब कल्चर डे के मौके पर मरियम नवाज से मुलाकात मेरे लिए एक ऐसा दिल नशीन तजुर्बा था जिसका असर अब तक मेरे दिलो दिमाग पर कायम है। इन्होंने कहा कि मुझे पहली बार अंदाजा हुआ कि शख्सियत का जादू क्या होता है। इनकी गुफ्तगू में खलूस, अपनायत और एतमाद नुमाया था और यही अनासिर मुझे बेहद मुतासिर कर गए। रेशम ने मरियम नवाज की तारीफ करते हुए लिखा कि एक औरत होकर जिस अंदाज से इन्होंने मर्दों पर सबकत हासिल की वो काबिले रश्क है। इनके लिए दिल से सिर्फ नेक तमन्नाएं और दुआएं निकलती हैं। जियो मरियम। अब तो वजीर आला मरियम नवाज शरीफ के दुश्मन भी मानते हैं वो पंजाब में काम कर रही हैं। मेरी उनसे मेरी पहली मुलाकात थी, वो बहुत डाउन टू अर्थ हैं। मुझे उनसे पॉजिटिव वाइब्स आई। मुझे उन्होंने बताया वो मेरी लंगर की वीडियोस भी देखती हैं और मुझे कहा मेरे लिए दुआ किया करें। रेशम वो वही अदाकारा है जिसने मरियम नवाज की शान में कलाबे मिला दिए। कहते हैं मिरासी मिरासी को पहचानता है। हर तबके की अपनी मेल मुलाकात होती है। बंदा खुद जैसा हो वैसा बंदा उसे मिल ही जाता है। उसकी जैसी जात बरादरी हो वैसी जात बरादरी उसे मिल जाती है। जिस तरह मरियम और रेशम एक दूसरे को मिल गयी। बेचारी रेशम कब से फिल्म और ड्रामा इंडस्ट्री छोड़ चुकी है। दिल को सुकून देने के लिए अब लंगर पकाती है। हालांकि मरियम नवाज को लंगर नाम से ही नफरत है, क्योंकि इसे उन्हें 3.5 साल की सख्ती याद आती है जब इमरान खान हुकूमत में थे और उन्होंने लंगर खाने खोले थे। खैर, रेशम को लग रहा था कि नानी के साथ तस्वीर इंस्टा पर लगाने से शायद इसके दर्जात बुलंद होंगे, मगर उल्टा लोगों ने इसकी क्लास लेना शुरू कर दी। फिर मरियम की तारीफें छोड़कर इसने दिल की बात कर ही दी। वसीम बादामी के शो में एक सवाल का जवाब देते हुए माजी की अदाकारा रेशम ने कहा कि इन्हें इमरान खान बहुत पसंद है। उन्होंने वो काम किए हैं जो किसी हुकूमत ने भी नहीं किए। जैसा इमरान खान है वैसा कोई दूसरा नहीं हो सकता। लगता है अवामी फटकार काम आ गई। मुसूफा का सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया और अब इसे भी पता लग चुका है कि जो खान की तारीफ करता है अवाम सिर्फ उसे पसंद करते हैं, और जो शरीफ टब्बर का नाम लेता है उनके साथ सेल्फी लेकर सोशल मीडिया पर अपलोड करता है अवाम उसे पसंद नहीं करते बल्कि उसका जीना हराम कर देते हैं, उसकी जिंदगी को इबरत बना देते हैं। ये वीडियो क्लिप मुलाहजा फरमाएं। सेल्फी लिया मेरे साथ तो वो यकीन करें मैंने जब पोस्ट किया ना तो कुछ ऐसे कमेंट्स भी मिले, अनफॉलो कर देंगे, ये कर देंगे। उफ, खाने बदतमीजी शुरू। लेकिन इमरान खान साहब इसलिए बेहद पसंद है कि वो जो इंसानियत की भी करे वो तो हुक्मरान भी नहीं करते। स्वागत खाना की यूरोप भी गई मैंने, फंडरेजर की अभी 6-7 महीने पहले। बहुत ज्यादा लोगों से रेशम और मरियम साथ साथ बैठी थी। मरियम की बॉडी लैंग्वेज से बेजारी झलक रही थी। वो रेशम के साथ सिर्फ बैठी थी और उन्होंने इस तरह से गुफ्तगू की जैसे मजबूरी में बात कर रही हो। रेशम उन पर रेशमें खत्मी होती जा रही थी, मगर वो रेशम को ज्यादा लिफ्ट नहीं करा रही थी। दरअसल नालायक नवाज क्या गुफ्तगू करती। जिस औरत के अंदर सिर्फ साजिशों का सियासी बयानिया चलता हो वो क्या किसी से गुफ्तगू करेगी। यहाँ इमरान खान बैठे होते तो उन्होंने कोई ना कोई इंटेलेक्चुअल गुफ्तगू कर देनी थी जो सालों तक बुलाई ना जा सकती। मरियम के पास बात करने के लिए नहीं होती, क्योंकि ना वो किताबें पढ़ती है ना ही कोई अच्छी मालूमात रखती है सिवाय ब्रांड्स और खाने पीने के। उन्हें क्या गुफ्तगू आती होगी, वो भी इस बारे में रेशम जैसी माड़ी अदाकारा से क्या बात करती। इसलिए जान छुड़ाने वाले अंदाज में बार बार सामने स्टेज की तरफ मुतवज्जो हो जाती। रेशम साहिबा, माजरत के साथ तुम अपनी अवामी मकबूलियत खो बैठी हो। मोहतरमा रेशम साहबा, तारीफ क्यों ना करें। 2 दिन पहले पंजाब कल्चर डे पर भी वजीर आला के साथ बैठी थी और पता नहीं क्या क्या नवाजा गया है इन लोगों को ताकि हुकूमत के हक में कोई ताज़ा बयान जारी कराया जा सके। रेशम ने कहा दुश्मन भी मान गए कि मरियम काम कर रही है। हम ये तस्लीम करते हैं सोशल मीडिया पर काम कर रही है, लेकिन ज़ाहरी तौर तो हमें कोई काम नजर नहीं आ रहा है सिवाय लोगों की रेडियां तोड़ने के, रोजगार छीनने के। काम करना ना करना ये कोई बहस ही नहीं। बहस ये है कि अवामी रायदही के मुताबिक वो काम करने की मजाजी है तो काम क्यों कर रही है। मैंने अभी लोगों के कमेंट चेक किए हैं। अगर इमरान खान को जेल से रिहा किया जाए, उसे अगले दिन इलेक्शन करवा दिया जाए तो इमरान खान 100% इनको शिकस्त देगा। मुझे तो बादामी पर हंसी आ रही है। अगर उसकी क्लास ले ली पीटीआई की यूथ ने तो उसका क्या बनेगा। रेशम को तो वो पहले भी नहीं मानते थे। शरीफों की सियासत का दुश्मन बाहर से नहीं अंदर से है। इनकी सियासत उस वक्त बढ़ गई जब इस पार्टी की बागडोर एक औरत के स्पुर्द की। दूसरा बड़ा सबब जिसकी वजह से इनकी सियासत दफन हो चुकी, हर बार डीले करके जद्दा लंदन भाग जाना। ये लोग 1980 से हुकूमत कर रहे हैं। 4 बार वजीर आजम बने, 8 बार पंजाब के वजीर आला बने, लेकिन आज भी अवाम बुनियादी सहूलतों से महरूम है। अगर तरक्की वाकई हुई
ہوتی تو آج پاکستان میں عالمی معیار کی صنعتیں ہوتی, نوجوانوں کو نوکریاں ملتی, صحت کی سہولتیں بہتر ہوتی اور معیشت مستحکم ہوتی. لیکن حقیقت یہ ہے کہ عوام مہنگائی, بے روزگاری اور بنیادی سہولتوں کے فقدان کا سامنا کر رہی ہے. ریشم صاحبہ, لوگ آپ کی تعریف کرتے ہیں, آپ رمضان میں غریبوں کو افطاری کرواتی ہیں, چور ٹبر کے ساتھ آپ اپنی عزت خراب نہ کریں. شریف خاندان وہ خراب سبزی ہے جس پر میڈیا زبردستی پانی چھڑک چھڑک کر تازہ دکھانے کی کوشش کر رہا ہے, لیکن اندر سے وہ گل سڑ چکی ہے اور بدبودار ہے. کسی نے ریشم کو انسٹا پر لکھا, ریشم آنٹی اچھی بلی لنگر پکاتی تھی, یہ کیا چول ماری ہے آپ نے, آج سے ان پالو. اب ریشم بھی پریشان ہے کہ ایک ہی غلطی میں کر بیٹھی. ویسے انصافیوں کے ہاں سافٹ ویئر تسلی سے اپ ڈیٹ کیا جاتا ہے. غزہ پر اسرائیلی بمباری سے صفایا کرنے اور قبلہ اول کے اندر یہودی عبادات شروع کرنے پر یہاں مینڈیٹ چوروں, شریفوں اور زرداریوں نے جان بوجھ کر PSL شروع کرا دیا. مریم نواز نے میلہ ٹھیلا شروع کر دیا. ابھی تو زلزلے اور پتھروں کی بارش ہوئی ہے. مزید تحقیق کی تو پتا چلا کہ مریم نواز گھر سے بے نظیر بننے نکلی تھی, خان کے ڈر سے نصیب و لال بن گئی. اور تحقیق کریں یا بس کر دیں, مریم نواز کی زراعت میں سال کی کارکردگی اور محنت چند لائنوں میں. DAP کھاد 2022 میں 8,000 روپے کی ملتی تھی, مریم نواز کی محنت سے 13,000 میں ملنے لگی. یوریا کھاد 2022 میں 3,600 میں ملتی تھی, مریم نواز کی محنت سے 4,800 میں ملی. بجلی جو 2022 میں 17 روپے سے 23 تک فی یونٹ ملتا تھا, اب وہ کسان کو 75 روپے فی یونٹ مل رہا ہے, صرف مریم نواز کی محنت سے. ڈیزل جو 2022 میں 160 کا ملتا تھا, مریم نواز کی محنت سے کسان کو 260 روپے فی لیٹر مل رہا ہے, صرف اور صرف مریم نواز کی محنت سے. پانی جو 2022 میں 800 روپے فی گھنٹہ ملتا تھا, مریم نواز کی محنت کی وجہ سے کسان کو 1,800 روپے میں فی گھنٹہ مل رہا ہے. گندم کا ریٹ 2022 میں کسان کو مل رہا تھا 3,900 روپے فی من, اب مریم نواز کی محنت سے کسان کو گندم کا فی من 2,100 یا پھر 2,200 روپے مل رہا ہے. کسان کو مارکیٹ میں پیسوں سے DAP مل رہی تھی 11,500 میں, پھر مریم نواز کی محنت سے کسان کارڈ کے ذریعے وہ کھاد کسان کو 12,500 سے لے کر 13,000 تک ملی. کمال کر دیا مریم نواز کی محنت نے. کسان سڑکوں پہ رل گیا, کسان کی گندم کھیتوں میں رل گئی, نہ ریٹ نہ خریدار, صرف مریم نواز کی محنت سے. لوگ اب الیکٹرانک میڈیا کے پروپیگنڈے سے بے وقوف نہیں بنیں گے, آپ غلط بیانیاں نہیں بنا سکتے. مریم کی کارکردگی صرف اتنی ہے کہ وہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ کی وفادار ہے, اور یہ بات پوری قوم جانتی ہے, اور اتنی عاجز ہے کہ جب سے پنجاب میں وزیر اعلیٰ بنی ہے عورتوں کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے, کوئی گھر محفوظ نہیں ہے. ان لوگوں میں سے جو کوئی بھی اس خاندان سے جڑے گا وہ ذلیل و خوار ہوگا. ان جھوٹوں کے ساتھ اور کرپٹ لوگوں کے ساتھ جو کوئی بھی جتنا تعلق رکھے گا وہ اتنا ہی مائنس ہوتا جائے گا. آج کل صحافیوں اور اداکاروں میں تمغہ لینے کا مقابلہ چل رہا ہے. یہ محترمہ بھی تمغہ لینے کی دور میں شامل ہو گئی ہیں. بے شعور خاتون ریشم کو شاید معلوم نہیں ہے کہ یہ خاتون اصلی وزیر اعلیٰ نہیں ہے, بلکہ چوری کے مینڈیٹ سے وزیر اعلیٰ بنی ہوئی ہے. مریم نواز کہتی ہے کہ دنیا بھر کا میوزک سن لیں, مگر بلے بلے ٹور پنجابن جیسی بات کہیں اور نہیں. بنگڑے کا دنیا میں کوئی مقابلہ نہیں. صحیح بات ہے, میراسی ہی میراسی کو پہچانتا ہے, ورنہ قوم میوزک کو اتنا کہاں پہچانتی ہے. حالیہ زرعی تباہی سے ملک میں بے روزگاری بڑھے گی اور شہروں میں نقل و مکانی کی وجہ سے الگ پریشانی بنے گی, لیکن حکومت کو کیا. مریم کے گیت گانے کے لیے ان کے پیڑ سوشل میڈیا اور سیاسی میراسی ہیں نا. ریشم صاحبہ آنکھیں کھولیں اور ٹک ٹاک کی دنیا سے نکل کر ماضی میں خان کی حکومت کے کام کا جائزہ لیں. عمران خان کی 3.5 سال حکومت میں پاکستان کو درپیش کئی چیلنجز کے باوجود کچھ اہم ترقیاتی اقدامات دیکھنے میں آئے, خاص طور پر صنعت اور زراعت کے شعبے میں. فیصلہ آباد جو ملک کا صنعتی دل سمجھا جاتا ہے, وہاں کی بند پڑی ٹیکسٹائل انڈسٹری دوبارہ چل پڑی, برآمدات میں اضافہ ہوا اور ٹیکسٹائل انڈسٹری نے روزگار کے کئی مواقع پیدا کیے. اس کے علاوہ چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروباروں کو فروغ دینے کے لیے آسان قرضہ اسکیمیں متعارف کروائی گئیں, جن سے نوجوانوں اور خواتین کو کاروبار شروع کرنے میں مدد ملی. کسانوں کے لیے عمران خان کی حکومت نے کئی مثبت اقدامات کیے. کسان کارڈ کا اجرا کیا گیا تاکہ کھاد, بیج اور دیگر زرعی سہولیات تک براہ راست رسائی ممکن ہو. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.